अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मैं आपका इंग्लिश टीचर अब्दुल भट्ट आपसे ये रिक्वेस्ट है, आप अपनी टेक्स्ट बुक जो है पेज नंबर 18 पे खोलोगे और यहाँ पे हम ग्लोबल वार्मिंग जो है वो चैप्टर पढ़ रहे हैं, उसका तीसरा हिस्सा आज पढ़ेंगे। तो ऊपर जो है इन द इंडियन सब कंटिनेंट, ये हमने कल के हिस्से में पढ़ा था, थोड़ा मैं इसको रिवाइज करूँगा। इंडियन सब कंटिनेंट में हिमालयन रीजन जो है इसमें ग्लेशियर कवरेज जो है वो 33,000 स्क्वायर किलोमीटर्स है और ये बहुत बड़ा इलाका होता है, यानी इस इतने इलाके पे ग्लेशियर कवरेज है। तो इस की वजह से इसको कहा जाता है वाटर टावर ऑफ एशिया। वाटर इसलिए क्योंकि जो ग्लेशियर है वो बहुत पानी मैसर करता है दरियाओं को, इंसानों के लिए, आपाशी के लिए और भी जिस काम के लिए होगा। इसी तरह से टावर, कोई ऊंची इमारत, कोई ऊंची चीज़, जैसे मोबाइल टावर्स हैं आजकल, तो इसलिए वाटर टावर ऑफ एशिया इसलिए क्योंकि हिमालय जो है ये एशिया में है। तो इस इतने बड़े इलाके में ग्लेशियर कवरेज जो है, इस ग्लेशियर कवरेज की वजह से इस पूरे हिमालयन रीजन का नाम हम वाटर टावर ऑफ एशिया रखते हैं, या इसको वाटर टावर ऑफ एशिया कहते हैं। इट प्रोवाइड्स, तो ये जो वाटर टावर ऑफ एशिया है ये कितना पानी देता है सालाना? 8.6 मिलियन क्यूबिक मीटर्स। इसके साथ हम ये भी पढ़ चुके हैं कल, ये जो ग्लेशियर्स हैं हिमालयन ग्लेशियर्स, ये बहुत सारे नदियों और दरियाओं का मंबा है, यानी वहाँ से बहुत सारे दरिया और नदियाँ निकलती हैं जो सपोर्ट करती हैं माशियत और रोज़ी रोटी को लाखों नहीं करोड़ों लोगों की जो इन मुल्कों में रहते हैं, जैसे चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल। तो यहाँ पे पहले जो नाम दो मैंने पढ़े, चाइना एंड इंडिया, द मोस्ट टू पॉपुलस कंट्रीज़ ऑफ द वर्ल्ड। इस तरह से हमें ये बात पता चलती है, बहुत सारे लोगों, यानी करोड़ों की तादाद में लोगों को इन ग्लेशियर से इकानमी उनकी सपोर्ट हो रही है, रोज़ी रोटी उनकी सपोर्ट हो रही है। लेकिन यहाँ जो आज हमने पढ़ना है, बट वन अननेचुरल फेनोमेना इज़ टू सेट चेंज द वेरी lives of these people as well as the rest of the world. And during their very existence, humanity is about to face the most devastating catastrophe that has not been encountered since the Black Death. While people are still debating whether global warming is in progress, the general consensus among the most scientists and researchers is that global warming has started and is going to increase at an uncontrollable rate in the very near future. 2 decades back, global warming was considered a Western concept, but now its impact is visible across the globe. Today, places as cold as Kashmir are experiencing the impact of global warming. आगे इसका हम तर्जुमा करेंगे आपके लिए। लेकिन एक गैर फितरी हादसा इन लोगों जिनकी हमने ऊपर बात की थी, मिलियंस ऑफ पीपल, यानी फ्रॉम चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, इन लोगों की ज़िंदगियों के साथ एक गैर फितरी हादसा होने वाला है। यानी ऐसा हादसा होने वाला है इन्हीं के साथ नहीं, बल्कि एज वेल एज द रेस्ट ऑफ द पीपल, बाकी दुनिया के जो लोग हैं उनकी ज़िंदगियों को बदल देगा। ये ऐसा गैर फितरी हादसा होगा। एंडरिंग द वेरी एग्जिस्टेंस, यानी उनको जो उनका वजूद है, उनके वजूद को ही खतरे में डाल देगा ये हादसा। क्या होगा? ह्यूमैनिटी इज़ अबाउट टू फेस, इंसानियत का एक तबाहकुन हलाकत से सामना होने वाला है, जिस के साथ ब्लैक डेथ के बाद आज तक नहीं किया गया होगा मुकाबला। ऐसा तबाहकुन हलाकत का मामला होगा, हादसा होगा इन लोगों की ज़िंदगी के साथ। वाइल पीपल आर स्टिल डिबेटिंग, लोग अभी भी इस बात पे बहस कर रहे हैं कि आया ग्लोबल वार्मिंग इज़ इन प्रोग्रेस, क्या ग्लोबल वार्मिंग जो है वो प्रोग्रेस में है, क्या चल रही है। द जनरल कंसेंसस अमंग मोस्ट ऑफ साइंटिस्ट्स, तो अक्सर साइंसदानों की, ये ज़्यादातर साइंसदान इस और जो तहकीकदान होते हैं, मुहक्किक जो होते हैं, वो इस बात पे मुतफिक, उनका ये मानना है, वो इस बात पे इत्तेफाक राय रखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग जो है हैज़ स्टार्टेड,
وہ شروع ہو گئی ہے اینڈ از گوئنگ ٹو انکریز، اور یہ بڑھنے والی ہے ایٹ این انکنٹریبل ریٹ، بہت تیزی سے وہ ریٹ جو ہوگی انکنٹریبل ہوگی، بے قابو ریٹ ہوگی اس کی وہ بڑھنے کی، ان دا ویری نیئر فیوچر، جو آئین مستقبل قریب میں جس کو ہم کہتے ہیں۔ اگر ہم 2 ڈیکیڈس پہلے کی بات کریں، یعنی اگر ہم 20 سال واپس جائیں تو گلوبل وارمنگ جو ہے یہ کنسیڈر کیا جاتا تھا ایک ویسٹرن کنسیپٹ، ایک مغربی خیال اس کو مانا جاتا تھا، مگر آج اس کا اثر جو ہے دیکھا جا رہا ہے پورے دنیا میں۔ کیوں؟ کیونکہ آج کشمیر کے جیسے ٹھنڈے علاقے بھی گلوبل وارمنگ کے اثر کا سامنا کر رہے ہیں۔ گلوبل وارمنگ کا اثر جیسے ہم اس کے وٹنس ہیں، کشمیر میں بھی اس کا اثر جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں۔ کشمیر جو ہے ایک کلائمیٹ کے لحاظ سے، آب و ہوا کے لحاظ سے معتدل آب و ہوا یہاں کا ہوا کرتا تھا، لیکن اب بارشیں ہو جائیں تو ایکسٹریم، اب گرمیاں جو ہیں وہ شدید ہوتی جا رہی ہیں، یعنی ہم یہ کہیں کہ کشمیر جیسے ٹھنڈے علاقے بھی گلوبل وارمنگ کے زیر اثر آ رہے ہیں۔ جموں اینڈ کشمیر از یونیک ان ہیونگ مور دین 6% of land area under freshwater ecosystem that include subtropical lakes of Jammu, floodplains, lakes of Kashmir Valley۔ ہمارا جموں کشمیر جو ہے اس بات میں منفرد ہے کہ اس کی 6% زمین کا حصہ تازہ پانی یا تازے پانی والے ماحولیاتی نظام میں ہیں، جن میں شامل ہیں جموں کی نیم ہاری جھیلیں، اسی طرح وادی کشمیر کی سیلابی جھیلیں، اور ہائی الٹیٹیوڈ ہمالیہ لیکس یا اونچی جگہوں پہ موجود ہمالیہ کی جھیلیں جو ہیں وہ سب۔ اس کے علاوہ پیرینیل ریورس، دریائے سندھ کے نظام کی سال بھر بہنے والی ندیاں جو ہیں، یا مختلف جہتوں کی سلین والی زمین، تالاب، برف سے منسلک ندیاں، چشمے، حوض وغیرہ، یہ سب جموں کشمیر میں ایک خاصیت ہے، یعنی پانی کے لحاظ سے بہت زیادہ پانی ہمیں یہاں پہ میسر ہے۔ آگے ایز واٹر ریسورس، جس طرح دنیا بھر کے پانی کے ذخائر معیاری اور مقداری گراوٹ کا سامنا کر رہے ہیں، یہ کہا جاتا ہے کہ مستقبل میں بین الاقوامی جنگیں جو ہیں وہ پانی کے لیے لڑی جائیں گے۔ یہاں پہ لکھا ہے انٹرنیشنل وارز ول بی فاٹ آن واٹر، گلیشیئرس ان جموں اینڈ کشمیر آر ریسیڈنگ ایٹ این الارمنگ ریٹ۔ جموں کشمیر کے جو گلیشیئرس ہیں وہ ایک الارمنگ ریٹ، یعنی تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ خطرناک شرح سے وہ کم ہوتے جا رہے ہیں ہمارے گلیشیئرز، ان کو ہم یک ندیاں بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح سے یہاں پہ لکھا ہے ان سورو بیسن alone we have lost about 16% of glaciers۔ صرف سورو کے ترائی والے علاقے میں ہم نے 16% گلیشیئرز جو ہیں وہ ہم نے کھوئے ہیں۔ Similarly we have lost about 18% of the کلہائی گلیشیئر۔ تو کلہائی گلیشیئر جو ہے اس میں ہم نے 18% کا لاس جو ہے وہ ہم دیکھ چکے ہیں۔ دا مین سورس آف ڈرنکنگ واٹر، جو ہمارا سب سے بڑا پینے والے پانی کا سورس ہے، اینڈ اریگیشن، ساتھ ساتھ سیراب والی جو سیراب والا پانی جو ہے اس کا وادی میں جو سب سے بڑا وہ کلہائی گلیشیئر جو وہی ہے ہمارا سورس، یعنی ہم دونوں کو دیکھ رہے ہیں یہ بہت تیزی سے خطرناک شرح سے گھٹ رہے ہیں، اور ہمارا ٹاپک جو ہے اس طرح مکمل ہوتا ہے۔ آپ لوگوں سے یہ گزارش ہے آپ اپنی کتاب اور اس ویڈیو کو مد مقابل رکھ کر اس کو ویڈیو کو دیکھ کر کتاب بھی پڑھو گے، اور یہاں سے ایک ڈیلی پیج جو آپ کی روٹین ہے اس کا ایک صفحہ بھی لکھو گے۔ انشاءاللہ کل دوسرے کلاس میں پھر ملیں گے، جب تک کے لیے خدا حافظ۔